अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम एक परेशान कुन सूरत हाल पे बात करने जा रहे हैं और वो है कोरोना वायरस की वबा को लेकर। ये वबा के जिसका सामना, जिसका मुकाबला हम मार्च के महीने से कर रहे हैं, ये अब तक सिलसिला जारी है। अगस्त के महीने तक बहुत रुकावटें रहीं, बहुत स्मार्ट लॉकडाउन्स हुए, लोगों के कारोबार बंद रहे, स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ बंद रहीं और बहुत केसेस रिपोर्ट भी हुए ईद उल फितर के बाद। और उसके बाद फिर जो पाबंदियां हैं उनमें सख्ती की गई कि ताकि दोबारा ईद उल अज़हा के मौके पर ये वबा ना फैले। और बार बार ये पैगाम दिया जाता रहा हुकूमत वक्त की तरफ से कि एहतियात कीजिए, एहतियात से काम लीजिए, लापरवाही ना कीजिए। कोरोना वायरस एक हकीकत है जिससे इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन ईद उल फितर से पहले लोगों की राय होती थी कि जी कोरोना बस एक ड्रामा है, कोरोना सिर्फ हुकूमत की तरफ से एक ऐसा हथकंडा है कि जिसमें बाहर से इमदाद लेनी है और लोगों को इस तरह से तंग किया जा रहा है और किसी को कोई कोरोना नहीं है। बल्कि जब किसी से जाकर पूछा जाता था उस वक्त तो लोगों का ये कहना था जी ये कोरोना मडोना कुछ नहीं है, ये बस ऐसी बातें ही हैं। लेकिन ईद उल फितर के बाद लोगों को एहसास हुआ कि जब आस पड़ोस में बहुत बड़ी तादाद में ये इतलात मिलना शुरू हुई लोगों को कि जी कोरोना वायरस लोगों को होना शुरू हो गया है और एहतियात करना बहुत ज़रूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह हम उस मुश्किल वक्त में से गुजरे जिसमें बहुत से सवालात उठ रहे थे हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से भी कि जी कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करनी चाहिए। हर कोई जो है वो डॉक्टर बना फिरता था, हर कोई तजवीज़ कर देता था कि जी आपको ये मेडिसिन लेनी चाहिए, आपको वो मेडिसिन लेनी चाहिए। सोशल मीडिया पे पाकिस्तान के अंदर या पाकिस्तान के बाहर कहीं भी किसी भी दवा का नाम सिर्फ एक दफ़ा आ जाए तो वो लोग लेने के लिए निकल पड़ते थे, जो कि वो बाजार में वो अद्वियात शॉर्ट भी होती रही। फिर शुरू में एक ये भी बात कही जा रही थी कि जी मास्क नहीं पहनने की जरूरत, मास्क सिर्फ वो लोग पहने। और ये बात डॉक्टर हजरात भी कहते रहे हैं क्योंकि शुरू में सही से मालूम नहीं था कि ये असल में वबा है क्या। तो डॉक्टर हजरात ये कहते रहे हैं कि जी मास्क आप ना पहने, मास्क सिर्फ वो पहने कि जो किसी इन्फेक्टेड के पास है, उनकी तीमारदारी कर रहे हैं या जो इन्फेक्टेड हैं सिर्फ वो पहने, बाकी ना पहने। फिर उसके बाद हुकूमत की तरफ से कहा गया कि जी मास्क पहनना बहुत जरूरी है और मास्क हर किसी को पहनना है। बहरहाल अल्लाह अल्लाह करके दुनिया में जितनी तबाही मची उससे पाकिस्तान में सूरत हाल काफी हद तक कंट्रोल में रही और बहुत कम केसेस रिपोर्ट हुए। हमारे पड़ोसी मुल्क आप भारत में देख लें, ईरान में देख लें कि वहां पर कितनी बड़ी तादाद में लोग इस वबा से मुतासिर हुए और वहां पर कितनी अमवात हुई। लेकिन पाकिस्तान में थिंग्स वर मच मच बेटर। अब एक बार फिर कोरोना वबा सर उठा रही है और यह हकीकत है, हम इससे इनकार नहीं कर सकते। जो तादाद डेली रिपोर्ट हो रही है हुकूमती आदादो शुमार के मुताबिक, उसमें कल जो फिगर आई थी 24 घंटे की, टेस्ट तकरीबन 28,000 कुछ हुए थे, वो 1078 केसेस रिपोर्ट हुए थे जो कि गुज़श्ता 3 माह में सबसे ज्यादा केसेस रिपोर्ट हुए हैं। और अब जो आज सुबह इतला मिली है, यानी कि कल जो टेस्ट हुए हैं वो 21,000 कुछ हुए हैं और तकरीबन 800 प्लस लोग इन्फेक्टेड सामने आए। तो टेस्टिंग कम हुई है कल और उसके हिसाब से जो इन्फेक्टेड केसेस हैं वो भी कम आए हैं। अगर ज्यादा टेस्टिंग होती है तो फिर ज्यादा केसेस रिपोर्ट होते। हमें एहतियात से काम लेना है और हमें अब इस बात को समझ लेना चाहिए कि जब तक वैक्सीन नहीं आती हमें इस वबा के साथ जिंदगी को जीना है, एहतियात के साथ जिंदगी को जीना है, लापरवाही हरगिज नहीं करनी है। जहां पर यह तादाद बढ़ी है वहीं पर गवर्नमेंट की तरफ से कुछ मेजर्स लिए गए हैं। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल की तरफ से ऐलान किया गया कि जी जो बाजार हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, दुकानें हैं, ये सब रात 10 बजे बंद कर दी जाएंगी। लेकिन ये सब करने से यकीनन हमारी मईशत जो कि वैसे ही अभी स्टेबल नहीं है और बेहतरी की तरफ जा रही थी, उसके लिए एक और ये बहुत बड़ा धचका है। कैसे ये तमाम मामलात मैनेज होंगे और हमारी मईशत पर इसका क्या असर पड़ेगा, आज के प्रोग्राम में हम इसी पर डिस्कशन करेंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ। डिस्कशन के लिए जी हमें सबसे पहले स्टूडियोज में ज्वाइन किया है आमिर रफीक कुरैशी साहब ने, सदर हैं लाहौर रेस्टोरेंट यूनिटी एसोसिएशन। आमिर साहब को बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। आपके साथ तशरीफ रखते हैं मलिक कलीम साहब, सदर हैं हफीज सेंटर, और हफीज सेंटर वही बिल्डिंग है जहां पर अब से कुछ हफ्ते पहले आग लगी थी और बहुत लोगों का, अरबों का नुकसान हुआ और अभी तक मार्केट दोबारा से ओपन नहीं हुई है, तो लोग वहां पे भी बहुत परेशान हैं। हमें ज्वाइन किया जी नईम मीर साहब ने टेलीफोन लाइन पे, जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान। नईम मीर साहब आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन द शो टुनाइट। और हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर फरूख सलीम साहब ने, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, माहिर माशियात हैं। आपके बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आपने आज के प्रोग्राम के लिए हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले आमिर रफीक कुरैशी साहब आपकी तरफ आते हैं। एहतियात करनी थी, ख्याल करना था, SOPs पर अमल दरामद करना था, नहीं हुआ तो केसेस बढ़ रहे हैं और उसमें आप चूंकि सदर हैं लाहौर रेस्टोरेंट यूनिटी एसोसिएशन के, तो उसमें आप पर भी पाबंदी लगी है और शायद वो पाबंदी इसलिए है कि आप भी एक वजह हैं, बज़ाहिर सबब हैं कोरोना के फैलाव का। जी आमिर साहब।
जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच जी फॉर गेटिंग मी ऑन दिस प्लेटफॉर्म, ताकि पब्लिक को और पब्लिक सर्विस मैसेज कन्वे कर सके जहाँ से, और गवर्नमेंट को हम एहतजाज रिकॉर्ड करवा सके आपके इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए। मेरा ये मानना है, ये मेरे अकेले का नहीं, मेरी एसोसिएशन का नहीं, बल्कि ये हर आवाम, हर बंदा जानता है कि कोरोना के फैलने में, मैं पहले भी कहता रहा हूँ, एसोसिएशन के बात पे खुद भी कहता रहा हूँ कि गवर्नमेंट का किरदार इसमें नेगेटिव रहा है। बात यह है कि जी गवर्नमेंट को चाहिए कि पब्लिक को अवेयरनेस कंपेन्स को कंटिन्यू रखती। इन्होंने जैसे ही ज़रा कोरोना ईज आउट हुआ है, इन्होंने कंपेन छोड़ दिया, मीडिया चैनल्स ने कंपेन छोड़ दिए। इस तरह नहीं होता। अगर ये अवेयरनेस सेशन चलते रहते तो ये नौबत यहाँ पे नहीं आती। मैं ये कहता हूँ कि गवर्नमेंट को पब्लिक की ट्रेनिंग की ज़रूरत है, लेकिन लम्हा फिक्रिया ये है कि मैं समझता हूँ गवर्नमेंट की अपनी ट्रेनिंग होना ज़रूरी है। बाद ये रातों रात बैठ के फरमान जारी कर देते हैं। मेरा ये बड़ा प्रोटेस्टेड क्वेश्चन है कि कोरोना हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री किस तरह फैला सकती है। मुझे एक रीज़न बता दें आप। 10 बजे टाइम करने से कोरोना कम फैलेगा। बात ये कोरोना टाइमिंग से नहीं फैलता, कोरोना तो रश की वजह से फैलता है। अब पब्लिक ट्रांसपोर्ट, मेट्रो, आप अंदरून मार्केट्स जो जल्द से जुलूस हो रहे हैं, वो रश देखें। उस रश में अगर 1% भी लोग पासदारी नहीं करते सेफ्टी की, तो कोरोना तो वहां से फैल रहा है। हॉस्पिटैलिटी का तो पहले बेड़ा गर्क करके रख दिया गवर्नमेंट ने। कई रेस्टोरेंट बंद हो चुके हैं, मेरे पास एग्जैक्ट फिगर्स मौजूद है। 30% मोरलेस रेस्टोरेंट पिछले क्राइसिस में बंद हो चुके थे। अब जो सेकंड वेव है, जिसकी एहतियात मैं कहता हूं पब्लिक ने एहतियात तो बाद में करनी है, गवर्नमेंट ने एहतियात नहीं की है। गवर्नमेंट ने एहतियात ये की है कि जैसे टर्की आप जाएं, आप टैक्सी में, रेस्टोरेंट में, किसी जगह पे विदाउट मास्क आप फिर ही नहीं सकते हैं। इनका जब कोरोना फैल के ऊपर पीक पे जाना शुरू हुआ है, तब इनका मैसेज आ गया जी एकदम सारा बंद कर दिया। ये इनकी हरकतें गलत हैं, ये फैसले गलत है। मैं समझता हूं गवर्नमेंट में जो हुकूमती अदारे या हुकूमती लोग बैठे हैं, इनको पता ही नहीं है, इनको खुद एसओपीज का पता नहीं है। मैं आपको नाम लेके बताना नहीं चाहता, जो इंडियन लोगों ने ये पाबंदी लगाई है, इनके आप क्लिप निकाल ले पिछले 1.5-2 महीने की ईद के बाद से, किसने मास्क पहना हुआ मुझे बता दे। इनके सोशल डिस्टेंसिंग इनके अपने अदारों में नहीं है। तो बात ये है, देखिए ये बड़ा जुल्म है। ये सब कह के आप मुखालफतें मोल रहे हैं जी, ये सब कहकर आप अपने खिलाफ कर रहे हैं। देखिए जी, मैं एसोसिएशन की नुमाइंदगी कर रहा हूं, तो अपनी पब्लिक के लिए, गरीब आवाम के लिए, रेस्टोरेंट के मुलाजमिन के लिए, अगर मैं गलत बोल रहा हूं, सही बोल के गलत मामला कल को मुझे आएगा तो मैं फेस करने को तैयार हूं, क्योंकि उनकी आवाज बनाऊं मैं एज एसोसिएशन चेयरमैन, और बनता रहूंगा, लगा रहूंगा इंशाल्लाह, जब तक इनको कोई ईद और फैसला नहीं हो जाएगा। मेरा एक सवाल है, मुझे बताएं, कोरोना पूरी दुनिया में जो रेस्टोरेंट ब्रेकफास्ट, लंच जो भी करते हैं, डिनर रात को ही होता है। रेस्टोरेंट दुनिया में रात को कमाई करते हैं। अब जो मुलाजमीन है, पहले भी एहसास प्रोग्राम जो गवर्नमेंट था, 1 रुपया नहीं मिला इनको। अब दोबारा ये क्राइसिस आएंगे तो मुझे ये पता है किस तरह सर्वाइव करेंगे। तो गवर्नमेंट कह रही है ना 10 बजे तक रोटी शोटी खा लें। 10 बजे तक कोई बंदा निकलेगा नहीं घर से, मुझे बताएं। रश रेस्टोरेंट्स में नहीं है। ये बार बार खुदारा मैं कह रहा हूं, इनको होश के नाखून लेने चाहिए गवर्नमेंट को। रेस्टोरेंट्स में रश की वजह से कोरोना नहीं फैल रहा है। बाद ये मार्केट्स हैं, ये जल्द से जुलूस है, अंदरून मार्केट्स है, इनके अपनी इनके जो डिपार्टमेंट्स हैं, इनके दफातर है, वहां पे जाकर रश देखे आप। मलिक कलीम साहब, क्या सूरत हाल है जनाब? हफीज सेंटर बंद पड़ा हुआ है, लोगों का अरबों रुपए का नुकसान हुआ है, और फिर ये दोबारा से एक सिचुएशन सामने आ गई है कि कोरोना की वजह से मार्केट्स, बाजार वगैरह को लिमिटेड टाइम तक कर दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में आमिर कुरैशी साहब हमारे बड़े सीनियर, बड़े अच्छे दोस्त हैं, लेकिन मैं इनकी बात से इत्तफाक नहीं करता जी। उसकी वजह यह है कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में कोरोना ने अपने वार किए, और सेकंड रिसेशन भी पूरी दुनिया में आया। चले पाकिस्तान की गवर्नमेंट को अगर हम कहते हैं कि इस काबिल नहीं है, तो क्या पूरी दुनिया की गवर्नमेंट इस काबिल नहीं निकली? देखना यह है कि गवर्नमेंट ने जो एसओपीज आपको दिया, हम उसको फॉलो करते हैं कि नहीं करते। सबसे पहली गलती तो हमारी अपनी है, हमने मार्केट्स में, क्योंकि हफीज सेंटर ने जब इनिशिएटिव लिया था इन लोगों ने एसओपीज के हवाले से, हफीज सेंटर ने सबसे पहले इसको मेक श्योर करना शुरू किया। मास्क भी हमने पहने लोगों ने, और वो हमने वो टनल्स वगैरह लगाई जो ये आपके सामने आपने देखा होगा कि लोग गुजरते थे, शावर करती हैं ऊपर। मसला ये है कि 7 बजे का टाइम किया गया। 7 बजे के टाइम को मैं आपको, आप हैरान हो गए, आप यकीन नहीं करेंगे, इतना बिजनेस था 7 बजे तक कि हम लोग सारी रात बैठे रहते थे, तो हमें वो बिजनेस नहीं मिलता था जो 7 बजे तक बिजनेस मिला। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मेरी गवर्नमेंट से दरखास्त है कि खुदारा पूरी मार्केट का टाइम 7 बजे तक कर दिया जाए। जितनी मैक्सिमम डे लाइट को यूज कर सकते हैं करें, इससे हमारे मुल्क का ज़र मुबादला भी बचेगा। ठीक। और
اس کے بعد جو کرونا کے جس طرح عامر صاحب نے بتایا اس میں ہم لوگ ساتھ انوالو ہیں جی. گورنمنٹ نے تو آپ کو ایس او پیز دے دیے, ریسٹورینٹ میں بالکل ریسٹورینٹ کھلنے چاہیے, ہم اس کے اگینسٹ ہیں, لیکن اگر خدا نخواستہ ایسی لہر آ گئی ہے جس میں ہمیں ریسٹورینٹ سمیت مارکیٹس بھی جس طرح انہوں نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا, تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. لیکن یہ کہ آپ کا جو کاروبار ہے, جو آپ کی نیچر ہے کاروبار کی, وہ تو 7 بجے تک ہو سکتا ہے. عامر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو ہمارا نیچر آف بزنس ہے اس میں تو لیٹ کام شروع ہوتا ہے. اس کا بھی میں جواب دے دیتا ہوں جی. اگر 7 بجے مارکیٹیں بند کر دی جائیں تو 7 سے 10 تک کا جو 3 گھنٹے کا ٹائم ہے یہ بہت ٹائم ہے, ریسٹورینٹ کے لیے بہت ٹائم ہے. ہاں اگر عام طور پہ آپ دیکھیں ریسٹورینٹ 12 بجے تک تو ریسٹورینٹ کھلے رہتے تھے, 12 بجے کے بعد تو بند ہو جاتے تھے. اب 2 گھنٹے پہلے, اگر 2 گھنٹے پہلے بند کرنے سے فرق پڑ رہا ہے تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے, ہمیں ساتھ چلنا چاہیے, ہمیں دیکھنا چاہیے کہ مینیج کیسے کریں. ٹھیک, ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہوئے نہیں میر صاحب کیا کہیں گے جناب, آپ تمام تاجران کی آواز ہیں اور جتنے بھی ہمارے تاجر بھائی ہیں, اس موجودہ صورتحال کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا آپ کی بھی حکمت عملی ہوگی جو اب فیصلے ہو رہے ہیں اور آگے ہو سکتا ہے کہ مزید سخت فیصلے کرنے پڑیں گورنمنٹ کو؟ نہیں دیکھیں جی, گورنمنٹ نے جو فیصلے کرنے ہیں وہ شاید کرونا کو ڈھال بنا کر کرنے ہیں, اور اس کے پیچھے ان کے سیاسی محرکات ہیں, اور صاف نظر آ رہا ہے کہ اپوزیشن اس وقت تحریک چلا رہی ہے, اور اس تحریک کو جو ہے وہ کسی طرح منیمائز کرنے کے لیے گورنمنٹ جو ہے نا جی وہ یہ کام کر رہی ہے کہ گورنمنٹ اس تحریک کو شاید عوامی سطح پر تو نہیں دبا پا رہی, اب وہ ہیلے بہانے اور کسی نہ کسی چیز کو ڈھال بنا کر پی ڈی ایم کی تحریک کو جو ہے وہ دبانا چاہتے ہیں, اور کرونا جو ہے وہ سب سے مؤثر ڈھال ہے. اب کرونا کا نام لے کر وہ یہ کہہ رہے ہیں جی ایسے نہیں ایسے نہیں ایسے. آپ مجھے بتائیں کہ جب کرونا کا پہلا فیز تھا اور پہلی لہر کرونا کی آئی تو کتنا شور ڈلا کہ مارکیٹوں میں ایس او پیز جو ہیں وائلیٹ ہو رہے ہیں, فلاں جگہ وائلیٹ ہو رہے ہیں, یہ نہیں ہو رہا, میڈیا پہ ہے, یہ وہ ہر سب کچھ ہوا, لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ کرونا تو نہیں پھیلا نا جی اللہ کے فضل و کرم سے. تو ایک تو ہمارے لوگوں کا شاید امیون سسٹم بہتر ہے, اور یہاں پر جو کرونا آیا ہے اس کی مہربانی ہے, وہ بڑا کمزور سا کرونا ہے, تو اس کو اتنا طاقتور اور اتنا توانا کرونا نہ سمجھیں. احتیاط کریں لیکن کاروبار بند نہ کریں, احتیاط کریں لیکن ریسٹورینٹ بند نہ کریں, احتیاط کریں, کرونا کو ڈھال نہ بنائیں. اصل میں کرونا کے لیے مقابلہ کرنا ہے تو صرف اور صرف احتیاط سے کریں. احتیاط سے, ٹھیک. ڈسکشن کو ہم کنٹینیو کریں گے. نہیں میر صاحب میں آپ کی طرف دوبارہ پھر آتا ہوں. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, ہماری معیشت کہاں کھڑی ہے یہ آپ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں اور بتا بھی سکتے ہیں. جو گورنمنٹ کی طرف سے اب یہ ڈیسیجنز لیے جا رہے ہیں جس کا ابھی تک ہم نے ڈسکشن بھی کی ہے پروگرام میں, اس سے ہماری معیشت پر کیا اثر پڑے گا اور کیسے ہم اس مشکل دور میں سے گزریں گے؟ جی علی صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو فرسٹ ویو دنیا میں آئی تھی کرونا وائرس کی, اس کا نتیجہ جو ہے وہ پاکستان کی حکومت نے اس کو جس طرح ہینڈل کیا, وہ عالمی اداروں نے, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے ان کی بڑی تعریف کی کہ حکومت پاکستان سے باقی دنیا کو کچھ سیکھنا چاہیے. واقعی میں آن دا گراؤنڈ جو ہے جو حقائق ہیں پاکستان میں اموات کی شرح دیکھ لیں باقی دنیا کے مقابلے میں جو ہے وہ بڑی کم رہی. وجوہات حکومت کو کریڈٹ دے سکتے ہیں, کچھ لوگ بی سی جی کی بات کر رہے ہیں کہ انجیکشنز لگے تھے, کچھ لوگ ملیریا انڈیمک کنٹریز کی بات کرتے ہیں. انڈیا جو فرسٹ ویو کے دوران ہم سے بہت نیچے تھا ڈیتھس پر ملین کے حوالے سے, پھر اچانک وہ ہم سے بہت ہی آگے نکل گیا. اب بات ہو رہی ہے سیکنڈ ویو کی. برطانیہ کے وزیر اعظم صاحب اس وقت کنسیڈر کر رہے ہیں کہ نیشنل لاک ڈاؤن انہوں نے اگلے ہفتے کرنا ہے یا نہیں کرنا. فرانس نیشنل لاک ڈاؤن میں چلا گیا ہے, جرمنی لاک ڈاؤن میں چلا گیا ہے, اور بیلجیم تیاری کر رہا ہے لاک ڈاؤن جانے میں. وائرس کی تاریخ کچھ ایسی رہی ہے علی صاحب کہ سیکنڈ ویو کہا جاتا ہے کہ جنرلی تاریخی طور پہ فرسٹ ویو سے بھی زیادہ ڈینجرس ہوتی ہے. تو احتیاط تو مست ہے. کورونا کے اوپر احتیاط کا مشورہ دینا میری ایکسپرٹیز سے باہر ہے. اکانومی کے اوپر آپ نے سوال کیا جی, یہاں پر قضا کلامی کے لیے معذرت فاروق صاحب, میں یہاں پر یہ بھی ایڈ کر دوں کہ آپ نے بھی جو ویسٹ کا بتایا کہ ویسٹ میں, یورپ میں, برطانیہ میں کیا فیصلے متوقع ہیں, وہاں کی اکانومیز تو ہم سے کئی گنا زیادہ بہتر پوزیشن میں تھی اور وہاں پر لوگوں کو پہلی ویو کے دوران بھی گھروں میں بیٹھ کے گورنمنٹ کی طرف سے ریلیف ملا. اس میں تھوڑا سا اگر میں ایڈ کر دوں, ہمارے ہاں جو ایگریکلچر سیکٹر ہے اس میں تقریباً ہماری 42% آبادی جو لیبر فورس ہے وہ وہاں پہ انوالوڈ ہے. اگر آپ اس کو امریکہ سے یا باقی مغربی ممالک سے کمپیئر کریں تو امریکہ میں
جو ایگریکلچر سیکٹر کی لیبر فورس ہے وہ صرف 1.4 ہے. تو میں یہ اس لیے یہ بتا رہا ہوں کہ ہمارا ایگریکلچر سیکٹر یہ پہلی ویو کے دوران بھی گرو کرتا رہا. تو یعنی کہ وہ جو 42% لیبر فورس کا حصہ ہماری ایگریکلچر سیکٹر میں انوالو تھا, وہاں پہ بے روزگاری کی جو شرح ہے, جو تناسب ہے, وہ اتنا نہیں ہوا جتنا کہ نقصان مغربی ممالک میں ہوا. تو یہ ایک پازیٹیو چیز ہے پاکستان کی جو کمپوزیشن ہے ہماری جی ڈی پی کی. باقی جو معاملہ ہے ریسٹورنٹس کے حوالے سے, سروسز سیکٹر جس کو ہم جنرلی کہتے ہیں, اس میں ریٹیل ہول سیل ہے, ریسٹورنٹ ہے, ان کو واقعی میں بہت نقصان پہنچا. اور اگر سیکنڈ ویو جس طرح توقع کی جا رہی ہے, ہم تقریباً کچھ ہفتے پیچھے ہیں یورپین جو ویو آتی ہے یورپ کے اندر. فرسٹ ویو بھی ہم کچھ ہفتے پیچھے تھے, اور مجھے آئی تھنک میں اسپیکولیٹ کروں گا کہ اب بھی ہم کچھ ہفتے اس سے پیچھے ہوں گے. لیکن سیکنڈ ویو آئے گی, اور وہ ظاہری بات ہے جو سروسز سیکٹر اس کو بہت نقصان پہنچائے گی. صنعتی سیکٹر اس وقت پاکستان کا خاص طور پہ جو ٹیکسٹائل سیکٹر ہے وہ ریلی بوم کر رہا ہے. اس کے پاس اتنے آرڈرز ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جولائی اگست تک ہماری فل پروڈکشن جو ہے وہ بکڈ ہے. اب اگر یہ یورپ میں ویو آتی ہے, امریکہ میں ویو آتی ہے, تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان ممالک میں جو خریدار ہیں وہ بیک ڈاؤن تو نہیں کر پائیں گے کہ ہم یہاں پہ ایکسپورٹس کر رہے ہوں اور وہاں پہ ایکسپورٹس کی ضرورت جو ہے وہ کم ہو جائے. آپ نے اشارہ دیا کہ ہماری جو معیشت کی حالت تھی وہ کورونا آنے سے پہلے ہی ایک قسم کا آپ سمجھیے نوز ڈائیو کر رہی تھی. یعنی کہ 2 سال پہلے 5.8% کا جی ڈی پی گروتھ تھی, اور پھر وہ 1.9 پہ پہنچ چکی تھی کورونا آنے سے پہلے. اور کورونا کا پھر جو امپیکٹ ہم نے دیکھا کہ منفی چلی گئی, اور وہ بہت واضح ہے کہ پچھلے بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے کہ پچھلے 60-65 سالوں میں پاکستان کی معیشت جو نیگیٹو میں نہیں گئی تھی, اور کورونا کے دوران فوراً بعد واپس مائنس میں چلے گئی. تو صرف وہ جس کو کہتے ہیں کہ سلور لائننگ ان دا کلاؤڈ, وہ ہماری امپلائمنٹ سچویشن ہے, بے روزگاری کا جو حال ہے وہ اتنا برا نہیں ہوگا جتنا کہ مغربی ممالک میں ہوگا. ٹھیک ہے فاروق صاحب, ویل کنٹینیو ود دی ڈسکشن. وی ہیو گاٹ ٹو ٹیک اے شارٹ بریک اوے ہے. ناظرین, ملاقات ہوگی بریک کے بعد. ناظرین, بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. عامر رفیق قریشی صاحب, اب آگے جو ہونے جا رہا ہے, کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں جی, میں آپ کو بات بتاؤں, کرونا کے بارے میں یہ ایک چیز ہے ہمیں یہ ایڈمٹ کرنی چاہیے. نمبر 1, اس میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے اپنی حفاظت آپ نے خود کرنی ہے. یہ ہے پیرامیٹرز کرونا سے بچنے کے لیے, اور اس کو لاک ڈاؤن کر کے کرونا کو ختم کرنا یہ تو کوئی کمال ہی نہیں ہے. آپ تو کاروبار کو بند کر دیں, پورا ملک بند کر دیں, بعد میں کہیں یہ گورنمنٹ کی اچھی پالیسی تھی, میں اس کو نہیں مانتا. بات ہے کہ چلتے کاروبار میں کیسے ایس او پیز پہ آپ نے عمل درآمد کرانا ہے ان اے فرینڈلی ایٹماسفیئر کہ یہ لوگوں میں کرونا نہ پھیلے. ٹائمنگ شارٹ کر بات سمجھ نہیں پا رہے. دیکھیں ٹائمنگ ایڈ کر دوں, آپ اس لیے بات نہیں سمجھ پا رہے عامر صاحب, کہ دیکھیں گورنمنٹ نے وہیں پہ زور اپنا آزمانا ہے جہاں پر زور ان کو پتا ہے کہ چلتا بھی ہے. اب ایک عام آدمی سڑک پہ جا رہا ہے, وہ کہے گا ہاں جی پکڑ لو مجھے, کر لو جو کرنا ہے. کیا کرنا ہے, بند کر دو گے تھانے میں, کیا کرو گے, نہیں ماسک پہنا ہوا. تو عام آدمی پہ زور نہیں چلتا, جہاں پہ چلتا ہے اس جگہ پہ تو زور چلا لینا گورنمنٹ. کامن سینس کی بات ہے, جہاں پہ ٹائم شارٹ کرے گا وہاں رش پڑے گا. جب رش پڑے گا تو اس کے چانسز ہے وائرس کے پھیلنے کے. اس سے بچنا ہم نے, رش کو نہیں ہونے دینا. ایس او پیز جو گورنمنٹ نے ہمیں کہا, ہمارے حالانکہ مشاورت کے بغیر ایس او پیز بنائے جو اپلیکیبل نہیں ہے, پھر بھی ہم نے اس پہ اپلائی کیا, اس کے اڈاپٹ کیا ہوا. ہم ہماری ایسوسیشن کا سلوگن ہے کہ ایس او پیز کی پاسداری اب ہماری ذمہ داری. ہم پوری احتیاط کرتے ہیں. ریسٹورینٹ کا جو مالک, جو ملازمین ہیں, وہ سارے احتیاط کرتے ہیں. وہاں پہ گیجٹ بھی سارے رکھے ہوئے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عوام میں اویئرنیس نہیں ہے. مجھے ایک بات بتائیں, ایک گاڑی میں 5 لوگ آتے ہیں, گھر سے بیٹھ کے فیملی 5 لوگ ایک گاڑی میں بیٹھ کے آئے, ریسٹورینٹ کے اندر آئے, ایس او پیز کے تحت ایک سیٹ چھوڑ کے بیٹھ گئے, کھانا کھایا, واپس پھر اس گاڑی میں بیٹھ گئے. یہ کون سے ایس او پیز ہیں؟ بات یہ ہے کہ آپ نے اپنی حفاظت خود کرنی ہے. گورنمنٹ کو میں یہ چاہتا ہوں, جب میری ریکویسٹ ہے احتجاج سنبھلے, پروٹیسٹ سنبھلے, ٹائمنگ کو ایکسٹینڈ کرنا چاہیے, اور ایس او پیز کی پوری حفاظت کے ساتھ, سیریسنس کے ساتھ اس کو اڈاپٹ کرنا ہے, اس کو فالو کرنا چاہیے. گورنمنٹ کو اویئرنیس پروگرام سیشن چلانے چاہیے. یہ پھر قابو اس پہ آئے گا جب آپ ٹائم شارٹ کریں گے. پتا آپ کو لاسٹ فرسٹ ویو میں گورنمنٹ نے کیا کیا تھا, بینکس کے ٹائمنگ شارٹ کر دیے تھے. بینکس کے اندر تو کیا باہر لائنز لگ گئی. تو یہ کامن سینس کی بات ہے. گورنمنٹ کو بات سمجھ کیوں نہیں آتی؟ 6 فٹ تو دور کی بات ہے. گورنمنٹ کو سمجھ کیوں نہیں آتی؟ میں کہتا ہوں ایک عام سا بندہ
تھا. ایک सिक्योरिटी गार्ड आप देखें किसी अदारे के बाहर खड़ा है जहां पे लोग आए थे, 100 बंदे खड़े हुए हैं, उसको कोई नहीं कहता, वो खुद ही कहता है जी अब 10 इधर आ जाए, 10 इधर आ जाए, वो डिवाइड कर देता है. तो ये इनको अदारों को, इन अफसरान को, हुक्मरानों को ये बात समझ नहीं आती कि रश नहीं होने देना, ये हमारी भी जिम्मेदारी है. हम इसको ओबे करते हैं, मानते हैं, एडमिट करते हैं. गवर्नमेंट को भी चाहिए कि पूरा फोकस यहां पे करे कि रश को कैसे खत्म करना है, इधर फोकस होना चाहिए, ना कि इसको कम कर दो, इसको बंद कर दो. ये हमारा पॉइंट है जी. आप इन फैसलों को तस्लीम करते हैं जो गवर्नमेंट कर रही है या करने जा रही है, या मुस्तरद करते हैं? देखिए, गवर्नमेंट जो भी फैसले कर रही है वो कोरोना वायरस को लेकर कर रही है, और जिस तरह ये आमिर साहब गुफ्तगू फरमा रहे हैं, मैं इनकी बात को ना पूरी तरह इंडोर्स करता हूँ. असल मसला ये है कि आपने ये देखना है कि आपने रश नहीं होने देना और रश को कंट्रोल करना है, उसके लिए आपने एसओपी बनाने हैं, ना कि आपने रश को कंट्रोल करने का ये मैकेनिज्म देना है कि फलां चीज बंद कर दो, फलां चीज इतने बजे तक बंद कर दो, फलां चीज खोल दो. देखें, प्रॉब्लम ये है कि कोरोना क्या 10 बजे के बाद नहीं होगा, वो तो 10 बजे के बाद भी होगा, वो सुबह भी होगा. असल मसला ये है कि हुकूमत जो है वो कोरोना को जो है वो इस्तेमाल कर रही है. मैं बार बार ये कह रहा हूँ, वो अपने मकासद के लिए, सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रही है. अच्छा चलें जी, इस तरह डॉक्टर फारूक साहब भी बता रहे थे कि दूसरी लहर जो है वो बड़ी शदीद होगी, ये होगा वो होगा. ठीक है, उनकी बातें सारी ठीक, जो मेडिकल के शोबे से वाबस्ता अफराद हैं उनकी बातें भी सारी दुरुस्त बजा. लेकिन क्या मेरा ये सवाल है कि क्या हम लोगों को अपने घरों में बिठाकर मुकीद कर कर उनकी कारोबारी सरगर्मियों को स्क्वीज कर कर क्या हम उनकी माली इमदाद कर सकते हैं, क्या हम उनकी कफालत कर सकते हैं, क्या हम उनके लिए किसी किस्म का कोई पैकेज ला सकते हैं? तो इसका जवाब है नहीं, क्योंकि आगे जो मईशत की उन्होंने हालात बताए हैं वो तो आगे नेगेटिव ग्रोथ के अंदर जा रही है. लाखों लोग जो हैं वो नौकरियां अपनी खो चुके हैं, फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, बिजनेस बंद हो रहे हैं. तो इस सूरत हाल के अंदर जब आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग भी नेगेटिव ग्रोथ के अंदर चली गई हो, तो ये सारी सूरत हाल वो है जिसमें आप लोगों को नहीं बिठा सकते अपने घरों में. अब होगा क्या अगर गवर्नमेंट जो है वो इस तरह के प्रेशर्स लाएगी और इस तरह के कवायद इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेगी, तो वो करने किसने हैं? पुलिस और इंतजामिया ने. तो पुलिस और इंतजामिया जो है उसकी लग जाएंगी मौजें, और ये फिर एक करप्शन का सिलसिला शुरू हो जाएगा. और जो महंगाई, जो बार बार आप महंगाई कह रहे हैं ना कि जी महंगाई बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई, उसके इस फैसले के, गवर्नमेंट के फैसले के नतीजे में महंगाई में भी और इजाफा होगा. ये लिखने मेरी बात है, चीजें और महंगी हो जाएंगी और आम आदमी की जेब पर बोझ पड़ेगा जो कि वो उठाने का मुतम्मिल नहीं है. तो हम एक ना डिफिकल्ट पोजीशन, कंडीशन में हैं और एक पेचीदा सिचुएशन के अंदर हम खड़े हैं. एक तरफ कोरोना है, बीमारी है, अवाम बीमारी को मानने के लिए तैयार नहीं, गवर्नमेंट अपनी तमाम तरह एनर्जीज अवेयरनेस देने के लिए तैयार नहीं. गवर्नमेंट समझती है कि वो हर महाज पर, क्योंकि कोरोना की हर महाज पर फेल हो जाएगी, पैकेज भी नहीं दे सकेगी, हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो इसका बोझ भी नहीं उठा सकेगा. तो इसलिए सब कुछ बंद कर दो, बंद कर दो, बंद कर दो. और उसके बाद बंद करने के बाद जब हाल होंगी चीजें, तो उसका क्या इम्पैक्ट होगा और उसके नतीजे में कितनी महंगाई आएगी. इम्पैक्ट की बात करते हुए फारूक सलीम साहब, क्या आप समझते हैं कि इससे महंगाई मजीद बढ़ेगी? देखिए, सवाल बुनियादी ये बनता है कि क्या माल बनाना है या जान बचानी है. अगर जान बच गई तो फिर तो बाद में भी आप माल बना पाएंगे. दुनिया भर में एक तरीका अपनाया है, बल्कि 3 तरीके अपनाए हैं इस वबा से लड़ने के लिए. पहला लॉकडाउन है, दूसरा मास्क है और तीसरा सोशल डिस्टेंसिंग है. अभी कोई चौथा तरीका अगर हम पाकिस्तान में कोई नया तो इजाद नहीं कर पाएंगे. तो अगर इस वबा से हमने कामयाबी से लड़ना है तो ये 3 चीजों के ऊपर हमें भी अमल दरामद करना पड़ेगा. अगर बरतानिया कर रहा है, अगर फ्रांस कर रहा है, अगर अमेरिका कर रहा है, जर्मनी कर रहा है, तो और कोई तरीका ऐसा मेरी समझ में तो नहीं आता. मईशत हिट होगी, डेफिनेटली होगी, लेकिन दोबारा से जैसे मैंने कहा कि जान तो बच जाएगी. पहली वेव के नतीजे में पाकिस्तान में जो है वो उतना नुकसान नहीं हुआ जितना बाकी दुनिया को नुकसान हुआ है. हम उम्मीद कर सकते हैं कि दूसरी वेव भी उतनी स्ट्रांग पाकिस्तान के हद तक ना आए, लेकिन वापस लॉकडाउन, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग, जो एक्सपर्ट्स हैं इस फील्ड के अंदर, जो मैं नहीं हूं, वो यही तीनों चीजें बताते हैं. तो ये काम तो हमें करना ही पड़ेगा. ठीक, लेकिन क्या जब बेरोजगारी बढ़ेगी तो फिर उससे जो मामलात बिगड़ेंगे उसको कैसे मैनेज करेंगे? महंगाई भी होगी, बेरोजगारी भी होगी.
देखिए महंगाई के पीछे कोरोना वायरस एक्चुअली नहीं है। कोरोना वायरस के नतीजे में पाकिस्तान के अंदर या बाकी दुनिया के अंदर महंगाई नहीं आई, उसकी वजूहात कंप्लीटली फर्क है। पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई आई है उसमें कुछ तो पॉलिसी फेलियर है। हम चीनी पहले एक्सपोर्ट कर देते हैं, उसके बाद महंगी चीनी इंपोर्ट करते हैं। पहले हम सस्ती गंदम एक्सपोर्ट कर देते हैं, फिर महंगी गंदम इंपोर्ट कर लेते हैं। तो हमारी महंगाई के पीछे तो एक हुकूमत की पॉलिसी है जिसमें बिजली के रेट बढ़ाए गए, जिसमें गैस के रेट बढ़ाए गए, जिसमें खाद के रेट बढ़ाए गए। उसका डायरेक्टली कोरोना से कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये कह देना कि अगर हम लॉकडाउन में चले जाएंगे तो पाकिस्तान में बेतहाशा महंगाई आ जाएगी, इकोनॉमिक्स के हवाले से उसमें कोई किसी किस्म का सबूत जो है वो नहीं पाया जाता। फारूक साहब ये भी बताइएगा, मैं एडमिट करता हूँ कि इंडस्ट्रियल सेक्टर में और खास तौर पे सर्विसेज सेक्टर में, जिसमें अगेन रेस्टोरेंट्स भी हैं जिसका जिक्र किया गया, हॉस्पिटैलिटी होटल्स वगैरह हैं उनका भी जिक्र किया गया, रिटेल होलसेल के बिजनेसेस हैं, उनमें बेरोजगारी होगी अगर हम लॉकडाउन की तरफ जाते हैं। हमारा जो पॉजिटिव एलिमेंट है मगरबी ममालिक से अगर मुकाबला करें तो हमारी बहुत बड़ी लेबर फोर्स जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर में है, और वहां पे वो हाल बेरोजगारी का नहीं होगा जो कि शायद सर्विसेज सेक्टर में और इंडस्ट्रियल सेक्टर में। ठीक जी, वी गॉट टू टेक अ ब्रेक ओवर है। इसी से हम बात को आगे बढ़ाएंगे कि जब अभी आखिर में कहा है फारूक सलीम साहब ने कि जी जो चूंकि हम ज्यादा एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट हैं तो बेरोजगारी अगर होगी तो उतनी नहीं होगी कि जितना कि बाहर इंटरनेशनली होनी है। इस पे बात होगी जी एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन ब्रेक के बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर। मलिक कलीम साहब, आपने नईम मीर साहब को भी, आमिर रफीक कुरैशी साहब को भी और डॉक्टर फारूक सलीम साहब को भी तफसील से सुना है। क्या आप नहीं समझते कि आपका जो शोबा है, जो हमारी ताज बरादरी है, और जैसा कि आप सदर हैं हफीज सेंटर लाहौर के, जो पहले भी बड़ी मुश्किलों में से गुजरा है, लोगों ने बड़ा नुकसान उठाया है, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता लोगों को ये उम्मीद मिली कि ये चीज़ें रिवाइव होने जा रही हैं, लोगों ने काम करना शुरू किया, और फिर अब पिछले 2 हफ्ते से तकरीबन चूंकि आग लगी थी तो आपका पूरा जो है वो सेंटर बंद है। तो किस तरह से लोग इसमें से निकलेंगे, और आप क्या उनकी आवाज बनते हुए क्या इस सिचुएशन में से उनको कैसे निकालेंगे? बड़ा मुश्किल सवाल है आपका। सिचुएशन में से निकालना तो सीधी सी बात है। मैं ये समझता हूँ कि अगर हम बहैसियत मुसलमान देखें तो हमारा ईमान है कि रिस्क मंजानिब अल्लाह है, जो रिस्क है वो आपको मिलना ही मिलना। दूसरी बात है कि इन्नल्लाह मा साबिरीन, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। बेशक हमारा बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान अल्लाह माफी दे बड़ा कमजोर है जी। हम इन दोनों चीजों पे ये इत्काद नहीं रखते। सब्र हमारे में बिल्कुल नहीं है, और रिस्क के बारे में ये है कि हम कहते हैं अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि सुबह सूरज की किरणों के साथ जमीन पे फैल जाओ और अपना रिस्क तलाश करो, और शाम को वापस अपने घरों में आ जाओ। हम लोग कहते हैं कि लेट आवर्स तक इजाजत दी जाए तो हमारा बिजनेस चलेगा, हमें इनकम होगी। अब मैं इसमें कुछ इसलिए नहीं कह सकता कि ये अल्लाह का हुक्म है। इससे हम अगर डिनाई करेंगे तो मे भी हम कुछ फलाह पा सके, लेकिन मेरा ईमान और मेरा यकीन नहीं कहता कि इससे कुछ हो सकता है। देखिए उसमें मलिक साहब जो आप बात कर रहे हैं, दूसरी बात ये है, वेस्ट में भी इसी तरह होता है कि शाम को वीकेंड्स के अलावा शाम को जल्दी बाजार बंद हो जाते हैं। Exactly. लेकिन वहां लोगों का माइंडसेट और तरह का है, इधर लोगों की सोच और तरह की है। सर माजरत के साथ ये काम तो मुसलमानों के थे जो उन लोगों ने अपना लिए, और जो उन लोगों के काम थे वो हमने अपना लिए। हमारी बर्बादी और तबाही का बायस भी ये है। जहां तक सर बात रह गई हमारे हफीज सेंटर के प्रॉब्लम की और क्राइसिस की, अल्लाह का शुक्र है कि हम बहुत बड़ी प्रॉब्लम से, बहुत बड़े क्राइसिस से गुजरे हैं। खासतौर पर रिसेंटली जो वाक़या हुआ है, इसमें मैं टू बी ऑनेस्ट मैं किसी की कोई फेवर नहीं कर रहा, लेकिन मैं ये कहूंगा कि माजी को देखते हुए जब मैंने इस गवर्नमेंट के साथ कंपैरिजन किया तो सर ट्रेडर्स को इससे पहले एलडीए प्लाजा में, भंडारा सेंटर में, शालम मार्केट में, न्यू ओरिगा में, बेशुमार मार्केट्स में आग लगी है, लेकिन कभी भी गवर्नमेंट की तरफ से कोई फैसिलिटी उनको नहीं दी गई। सिर्फ जस्ट लोग आते थे। वैसे भी तो आपको करोड़ों रुपए फंड्स तो मिलते हैं ना। मैं वही आपको बता रहा हूं कि हमारे वो फंड्स तो इस्तेमाल होंगे लोगों को उनको रिलीफ देने के लिए जो वहां पर दुकानदार तबका है, या नहीं मिलेंगे जो आपको बतौर सदर आपकी यूनियन को मिलते रहे? मैं आपको यही बता रहा हूं कि जो फंड्स है उसका मैं आपको बता रहा हूं कि ये पहली दफा पंजाब गवर्नमेंट ने, चीफ मिनिस्टर पंजाब ने
اور ہماری ضلعی انتظامیہ نے، ہمارے ڈی سی صاحب نے، اے سی صاحب نے، ہمارے سی سی پی لاہور نے بہت زیادہ کوآپریٹ کی ہے، اور جو انہوں نے پیکج دی ہے، نو ڈاؤٹ اس سے پہلے کسی گورنمنٹ نے یہ پیکج اناؤنس نہیں کیا. ٹھیک ہے. جو گو کہ ہم سود کے خلاف، ہم کہتے ہیں ہم نے سود نہیں لینا، لیکن 13% سود سے کم کر کے 5%، 4% اور 3% پہ یہ لے کے آئے شرح. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ان کی ایک گڈ جسٹر تھا ہمارے لیے. اور پلس جس طرح انتظامیہ نے 6 مہینے تو سر رپورٹ نہیں آتی، آپ کی ٹیکنیکل رپورٹ ہی نہیں آتی، پلازا ہی نہیں کھلتا. ہماری 15 دن کے اندر رپورٹ آ رہی ہے، اس کا مطلب ہے گورنمنٹ. لیکن جو آپ کو پہلے فنڈز ملتے رہے ہیں، کیا وہ بھی کوئی یوٹیلائز ہوں گے یا وہ سارے لگ گئے ہیں؟ جو پہلے فنڈز جو ہمارے پاس آتے ہیں جی، وہ تو ہمارے روٹین کے جو ہمارے اخراجات اس میں یوز ہوتے ہیں. آپ دیکھیں لاہور کے کسی ایک پلازے میں بتائیں جس کے اندر آپ کے 40-45 گارڈز ہوں، کسی ایک سینٹر کا نام لیں جس کے اندر 250 کیمرہ CCTV کیمرہ لگا ہو، کسی ایک سینٹر کا نام لیں جس کے اندر سر 125 سے 150 ملازمین کی تعداد. چونکہ ڈی جی ریسکیو نے کہا تھا نا، مجھے وہ بات یاد آ گئی کہ جی اسپرنکلرز نہیں چل رہے تھے، آپ کے ہائیڈرنٹ جو تھے وہ نہیں ٹھیک تھے. جی یہ ان کی بات ٹھیک ہے کہ ہائیڈرنٹ تو ہمارا مسئلہ ہی نہیں، وہ تو گورنمنٹ نے لگانے ہیں. باہر پیس کے باہر لگا تھا، ہمارے ایفیسنٹ کے باہر لگا ہے، اس میں تو سرکاری پانی آتا ہے. اگر اس میں سرکاری پانی نہیں آ رہا وہ ہمارا قصور تو نہیں ہے، وہ تو سرکار نے بہتر کرنا ہے. لیکن اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ حفیظ سینٹر کے اندر جو فیسلٹی ہم میکسیمم اپنے کسٹمرز کو، اپنے شاپ کیپرز کو دیتے ہیں، الحمدللہ وہ شاید ہی کسی اور پلازے میں ہو. میں مالز کی بات نہیں کر رہا، میں پلازوں کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک. اور اس کے بعد جو ابھی ہمارا نقصان ہوا ہے، میں تو گورنمنٹ سے اس دن بھی چیف منسٹر صاحب سے یہ ریکویسٹ کی اور بڑی ہمبل ریکویسٹ کی، آج بھی کروں گا آپ کے توسط سے کہ خدا را ہماری درخواست ہے، ہماری ریکویسٹ ہے کہ جہاں آپ نے اتنا بڑا سٹیپ لے لیا ہے کہ اس کو 3% تک لے آئیں، یہ آپ کی بہت شکریہ، بڑی مہربانی. اگر آپ اس کو 0% پہ لے آئیں گے تو ہمارے تاجر یہ بات کہنے کے لیے بالکل آوازیں بلند کہیں گے کہ یہ جو گورنمنٹ کے اوپر ایک داغ لگا، ایک دھبا لگا تھا کہ یہ تاجر کے لیے کچھ نہیں کرتے، انہوں نے تاجر کے لیے بہت کچھ کیا. جی عامر رفیق قریش صاحب. جی میں ڈاکٹر فاروق صاحب دیکھیں ہمارے بڑے بھی ہیں، بھائی بھی ہیں، اور جس پیشے سے ان کا تعلق ہے وہ تو بہت ہی ریسپیکٹیبل پروفیشن ہے. میں سمجھتا ہوں جیسے کمپیریزن کرنا پاکستان کو مغربی ممالک کے ساتھ یہ بنتا ہی نہیں ہے. وہ اگر لاک ڈاؤن کی طرف جاتے ہیں، کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی طرف، تو وہ آپ کو پیسے بھی دیتے ہیں. میرے اتنے جاننے والے ہیں، میری انٹرنیشنل ہاسپٹیلٹی ایسوسیشن، ریسٹورنٹ ایسوسیشن لندن، امریکہ، یورپ سے میرے رابطے ہیں. وہ لوگ بتاتے ہیں، جو ریسٹورنٹ کے اونرز ہیں وہ مجھے بتاتے ہیں کہ یار ہم نے کورونا میں اتنے پیسے کمائے ہیں جو ہماری روٹین میں نہیں کمائے، جو گورنمنٹ نے دیے ہیں. اب اس کا کمپیریزن ہم پاکستان سے کریں، یہ نامناسب بات ہے. بات یہ ڈاکٹرز حضرات جو بھی ہیں محترم ہمارے لیے، پیشنٹ جائے گا نا ان کے پاس، ان کا کام ہے یہی کہنا کہ جی آپ احتیاط کریں، آئسولیٹ کر لیں اپنے آپ کو. ان کا فرض بھی ہے، ان کا پیشہ بھی ہے، ان کی ٹریننگ بھی ایسے ہی ہے. گورنمنٹ از ناٹ اے ڈاکٹر، گورنمنٹ شوڈ بی اے گڈ پلانر. ان کو چاہیے کہ حفاظتی میڈیکل ہیلتھ کے ساتھ ساتھ اکنامیکل کو بھی دیکھنا. چلیں اب یہ بتا دیں آخر میں، یہ جو فیصلے گورنمنٹ کی طرف سے اب ہوئے ہیں یا ہونے جا رہے ہیں، آپ ان کو کیسے لے کر چلیں گے؟ ایکسیپٹ کریں گے، نہیں کریں گے؟ آپ کی کہیں پر کوئی بات سنی بھی جاتی ہے یا نہیں؟ بالکل بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جی اموات ہوئیں گی، اس سے پہلے بھی ہوئی ہیں کورونا سے. میں کہتا ہوں کہ یہ اموات کورونا سے پہلے بھی کم ہوئی ہیں. معاشی قتل بہت ہوا ہے، معاشی اموات بہت ہوئی ہیں. ملک صاحب ہمارے بھائی بھی ہیں، دوست ہیں، جیسے بڑا سخت شدید افسوس ہوا یہ معاملہ جو ہوا. میں خود بھی وہاں پہ گیا اس دن. بات یہ ان کے پاس جو ہیلپرز ہیں، جو ملازمین وہاں پہ کام کرتے ہیں. کریں گے کیا؟ اب یہ بتا دیں نا، پروگرام کو ہمیں کلوز بھی کریں گے کیا؟ ایکسیپٹ کریں گے، سڑکوں پہ نکلیں گے، احتجاج کریں گے؟ ابھی تک جتنے ریسٹورنٹ سے میری بات چیت ہوئی ہے کوئی بھی بند کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارے پاس جب پیسے نہیں ہونے ہیں، گرفتاریاں دیں گے، تھانوں میں بند ہوں گے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم جرمانے کروائیں گے، ہر چیز کو فیس کرنے کو تیار ہیں ہم. جب ہمارے پاس اپنے پاس پیسے نہیں ہوئیں گے، ہمارے پاس ملازمین کے پاس پیسے نہیں ہوئیں گے، تو ہمارا معاملہ نہیں چلے گا. بیماری ایک طرف ہے اور معاشی معاملہ ایک طرف ہے. وہ کہتے ہیں جو ہوئے گا فیس کر لیں گے. اور فیس کیا کرنا ہے؟ آپ کی کہیں پہ سنی جا اور رہی ہے؟ فیس کہیں سنی نہیں جا رہی جی، کہیں نہ پہلے سنی گئی ہے نہ اب سنی جا رہی. بات یہ ہے، یہ جو سول ایڈمنسٹریشن ہے، ان کو پہلے بھی موقع ملا تھا کورونا میں، اب پھر موقع ملا ہے. ان نے جس سے لائن سیٹ ہو جائے گی، جو پیسے دے دے گا، جو معاملہ کر لے گا، وہ چلتا رہے گا. ٹھیک ہے. فاروق سلیم صاحب آخری سوال، جو احساس پروگرام یا اس طرح کے دیگر اور پروگرامز ہیں جن کے ذریعے لوگوں کو ریلیف دیا گیا جب کورونا کی پہلی ویو تھی، کیا اب اس کے ذریعے مزید ریلیف دینے کی پوزیشن میں گورنمنٹ ہے؟ کیا اتنا گورنمنٹ کے پاس فنڈ ہے یا اب ممکن نہیں ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم لوگ ایکسپرٹس نہیں ہیں کہ اس وبا سے ہم نے کس طرح لڑنا ہے. حکومت جو فیصلہ سازی کرتی ہے، جو فیصلے دیتی ہے، وہ ایکسپرٹ سے مشورہ کر کے دیتی ہے. اور ہم سارے شہریوں کے اوپر یہ فرض ہے
کہ حکومت جو ہمیں مشورہ دے، جو شرائط ہمیں بتائے، جو SOPs کا ایشو کرے، ہم اس کے اوپر عمل درآمد کریں، ورنہ ہم انڈیویجلی طور پہ ہم کوئی ایکسپرٹیز ہمارے اندر نہیں ہے کہ ہم اس وبا سے کس طرح لڑنا ہے۔ اب آپ کا سوال یہ ہے، اس میں ایک اچھی خبر یہ ہے کہ اس سال اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کوئی 1000 ارب روپے کا پروفٹ دکھایا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے پاس، اسٹیٹ بینک کے پاس مجھے لگ رہا ہے کہ اضافی وسائل جو ہیں اس وقت موجود ہیں۔ پچھلے 8-9 مہینوں سے جب سے یہ وبا چل رہی ہے تو 2 قسم کے وینٹیلیٹرز کی بات ہوتی ہے، ایک وہ طبی وینٹیلیٹر ہیں جو ہسپتال میں، اور دوسرا معاشی وینٹیلیٹر۔ پاکستان کے اندر بھی ایسے معاشی وینٹیلیٹرز بزنسز کو بھی دیے گئے ہیں، انڈیویجول شہریوں کو بھی دیے گئے ہیں جو کہ حقدار تھے اس چیز کے۔ تو دنیا بھر میں جو ٹوٹل انحصار رہا ہے، ڈپینڈنسی ہے، وہ صرف اور صرف آپ کو اپنی حکومت کے اوپر ہے، کیونکہ ایسی سچویشن میں جو فورن حکومتیں ہیں ان کے اپنے مسائل ہیں، وہ ہماری مدد نہیں کر پائیں گے۔ تو وی آر ڈیپینڈنٹ آن دا گورنمنٹ آف پاکستان، اور گورنمنٹ پاکستان جس قسم کے SOPs ایشو کرے، جو اپنے مشورے دے، ہمارا فرض ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد کرنا۔ اور اسٹیٹ بینک کے پاس مجھے لگ رہا ہے کہ اس وقت تقریباً 1000 ارب کے اضافی پروفٹس موجود ہیں اور وسائل ہیں جو بزنسز کو بھی اور شہریوں کو بھی دیے جا سکتے ہیں۔ فاروق سلیم صاحب، آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے آج کے پروگرام کے لیے جوائن کیا۔ نئی میر صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ، ملک علیم صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ، اور عامر رفیق قریشی صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، لیکن عوام سے اس اپیل کے ساتھ کہ خوددارا احتیاط کیجیے، کوئی اور نہیں کرے گا، آپ کو خود احتیاط کرنی ہے، اپنے لیے اور اپنے ارد گرد باقی تمام لوگوں کے لیے بھی۔ اور اگر کہیں پر آپ کو کوئی نظر آئے بغیر ماسک کے تو بغیر ہچکچائے، یہ آپ کا فرض ہے، آپ ان سے کہیے کہ ماسک پہن لیجئے۔ اگر بحث بھی ہوتی ہے تو ہو جائے، اور ان قریب میری تو کسی نہ کسی سے بحث بھی ہونی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ بات اس سے زیادہ بڑھ بھی جائے، کیونکہ لوگ ایسے باز نہیں آئیں گے، ہم ایسے باز آنے والوں میں سے ہیں بھی نہیں۔ مجھے ممتاز کو آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔